बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टी वी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 3 जून 2022 रोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की बदलती हुई सूरत हाल पर हर लम्हा नज़र रखना चाहते हैं तो हम लाते हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खून का अतिया करने पर शहरियों और गैर मुल्कियों को शाह सलमान की तरफ से तमगा। खादम हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने 50 मरतबा खून का अतिया देने वाले 18 शहरियों और गैर मुल्कियों को दूसरे दर्जे का तमगा, जबकि 10 मरतबा अतिया करने पर 60 शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को तीसरे दर्जे का तमगा देने की मंजूरी दी है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक खून का अतिया करने वालों को तमगे के अलावा शाह सलमान की तरफ से असनाद भी दी जाएंगी। सऊदी अरब में ज़रूरतमंद मरीज़ों के लिए खून का अतिया देने की मुहिम वक्तन फ़वक्तन चलाई जाती है। मुहिम सऊदी अरब के तमाम शहरों में बैक वक्त शुरू होती है, जिसका मकसद ज़रूरतमंद मरीज़ों के लिए खून जमा करना होता है। जद्दा सुपर डोम में मुकामी मसनूआत और घरेलू सामान की नुमाइश। जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी के ताउन से शहजादी अदीला बिनते अब्दुल्ला की सरपरस्ती में जद्दा के सुपर डोम में मुकामी मसनूआत और घरेलू सामान की नुमाइश का इख्तिताम किया गया। ये नुमाइश जद्दा सीज़न की सरगर्मियों का हिस्सा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक नेशनल होम हेल्थ केयर फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम बसात अल रिह के उन्वान से 21वीं सालाना नुमाइश जारी है। इस गैर मुनाफे बख्श नुमाइश का मकसद दायमी बीमारियों में मुब्तला मरीज़ों की मदद करना है। फाउंडेशन के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ की चेयरपर्सन शहजादी अदीला बिनते अब्दुल्ला ने बताया कि बसात अल रिह नुमाइश फाउंडेशन के लिए आमदनी का बुनियादी ज़रिया है। इस आमदनी से सऊदी अरब के 10 मुख्तलिफ शहरों में ज़रूरतमंदों की मरीज़ों की मदद की जाएगी। हज सीज़न में मक्का जाने के लिए परमिट कैसे जारी कराया जा सकता है। सऊदी अरब में हज सीज़न का आगाज़ कमरी महीने ज़िलक़अदा से हो जाता है। दुनिया भर से आदमीन हज की आमद का आगाज़ होते ही शहर मुक़द्दस मक्का मुकरमा के मरकज़ी शाहराहों पर चेक पोस्टें बना दी जाती हैं। हज सीज़न का आगाज़ होते ही मक्का मुकरमा के दाखिली रास्तों पर कायम की जाने वाली चेक पोस्टों पर मुतय्यन एहलकार किसी ऐसे शख्स को मक्का जाने की इजाज़त नहीं देते जिनके पास हज सीज़न का परमिट ना हो। परमिट से इस्तिस्ना मक्का के बासियों को दिया जाता है, ताहम उन्हें इस बात का सबूत पेश करना होता है कि वो मक्का में रहते हैं। ऐसे गैर मुल्की जो मक्का में रहते हैं उनके इकामे पर लिखा होता है, जबकि सऊदी शहरियों के शनाख्ती कार्ड पर भी मक्का मुकरमा का एड्रेस होता है। हज सीज़न के दौरान मक्का काम से जाने वालों के लिए महदूद मुद्दत के लिए खसूसी परमिट जारी किए जाते हैं। परमिट के बगैर मक्का में दाखिला मुमकिन नहीं होता। चंद साल तक पहले तक खसूसी परमिट महकमा पासपोर्ट की जानब से जारी किया जाता था। हज सीज़न के दौरान परमिट के हवाले से एक शख्स ने दरियाफ्त किया कि मक्का जाने के लिए परमिट किस तरह जारी कराया जाए और कब से मक्का नहीं जा सकते हैं। जवाज़ात की जानब से हज सीज़न के दौरान मक्का जाने के लिए परमिट के इजरा के लिए अबशर प्लेटफॉर्म पर सहूलत मुहैया की गई है। परमिट के इजरा के लिए दरख्वास्तों की वसूली हज सीज़न के आगाज़ से 2 हफ्ता पहले शुरू कर दी जाती है। अबशर प्लेटफॉर्म के ज़रिए ऐसे गैर मुल्की जो मक्का के रहायशी नहीं होते उन्हें काम की गर्ज से हज सीज़न में मक्का मुकरमा जाना होता है। उसके लिए परमिट की दरख्वास्तें उनके इदारों या कफ़ीलों की जानब से जमा कराई जाती हैं। गैर मुल्की कारकुन को काम की नौयत के एतबार से परमिट मिलता है। ऐसे लोग जिनका काम सिर्फ मक्का की हद तक होता है उन्हें शहर के लिए ही परमिट दिया जाता है, जबकि वो लोग जो मुशायर मुक़द्दसा में भी जिम्मेदारियां अदा करते हैं उनके लिए परमिट के अलावा मुशायर मुक़द्दसा यानी कि मैदान अरफात, मिना और मुज़दलिफ़ा के लिए भी जारी किया जाता है। परमिट हासिल करने के लिए दी जाने वाली दरख्वास्त में कारकुन के कवायद के साथ काम की नौयत और दौरानिया की भी वजाहत की जाती है, जिसे देखते हुए मक्का के लिए परमिट जारी किया जाता है। हज सीज़न के लिए जारी किए जाने वाले परमिट का मकसद बैरून मुल्क से आने वाले आदमीन हज को सहूलत फराहम करना होता है, ताकि गैर मुतल्लका लोग मक्का जाकर रश का बायस ना बने। परमिट की 2 किस्में होती हैं, जिसमें एक काम के लिए जाने वालों को जारी किया जाता है, जबकि दूसरा परमिट जो होता है वो हज करने वालों को दिया जाता है और वो सिर्फ हज के दिनों के लिए होता है। वज़ारत हज के कानून के मुताबिक सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्की या सऊदी शहरियों पर यकसा पाबंदी आयद होती है। कोई भी शख्स 5 साल में 1 बार से ज़्यादा हज नहीं कर सकता, यानी 5 साल में 1 बार हज करने की इजाज़त होती है। उसके अलावा हज के लिए मुकर्ररा निजी कंपनियों की फराहम करदा खिदमात का पैकेज हासिल करना ज़रूरी होता है। इनफरादी तौर पर हज करने अब तसव्वुर नहीं है। टैक्स दहिंदगान को 6 माह के लिए जुर्मानों से इस्तिस्ना। सऊदी ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी ने कहा है कि कोरोना वबा के पेश नज़र टैक्स दहिंदगान को जुर्मानों और माली पाबंदियों से मुस्तस्ना किया गया है। 1 जून से 30 नवंबर 2022 तक 6 माह तक इस्तिस्ना होगा। बयान में कहा गया, ये फैसला तजारती इदारों और कोरोना वबा के मनफी असरात को देखते हुए किया गया। कोशिश है कि इदारों की मुश्किल आसान की जाए।
سرکاری خبرسان ایجنسی ایس پی کے مطابق اتھارٹی نے بیان میں کہا کہ کسٹم نظام میں اندراج میں تاخیر کا جرمانہ نہیں لیا جائے گا۔ ادائیگی میں تاخیر، کسٹم سسٹم کا اقرار جمع کرانے میں تاخیر، ویلیو ایڈڈ ٹیکس کے اقرار نامے میں ترمیم اور اس کے علاوہ ای بل سسٹم پر عمل درآمد میں پکڑی جانے والی خلاف ورزیوں پر جرمانے نہیں ہوں گے۔ ان سے جو استثناء ہے وہ 6 ماہ تک رہے گا۔ عازمین حج کا اندراج 10 دن کے اندر ہوگا۔ نائب وزیر حج اور عمرہ ڈاکٹر عبدالفتاح مشاد نے کہا کہ حج کے خواہشمندوں کی رجسٹریشن کا آغاز 10 دن کے اندر شروع ہوگا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق عازمین حج کی رجسٹریشن کا کام تکمیل کو پہنچ چکا ہے، جبکہ اس کا نفاذ بس باقی ہے۔ وزارت حج اور عمرہ نے کہا کہ عازمین حج کا جو اندراج ہے وہ سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں دونوں پر ایک جیسا ہوگا۔ وزارت نے کہا کہ عازمین حج کا اندراج وزارت کی سرکاری ویب سائٹ کے ذریعے ہوگا۔ عازمین ویب سائٹ کے متعلقہ حصے میں جا کر مناسب حج کمپنی کے علاوہ پیش کی جانے والی خدمات اور سہولتوں کا جائزہ لے سکتے ہیں۔ رجسٹریشن کرانے کے بعد تمام درخواستوں کا جائزہ لیا جائے گا۔ اس کے بعد مناسب لوگوں کی رجسٹریشن کی تکمیل اور فیس کی پیمنٹ کا مطالبہ کیا جائے گا۔ وزارت نے کہا کہ حج کمپنی کی فیس ادا کرنے کے بعد عازمین حج کو خودکار طریقہ یعنی آٹومیٹک طریقے سے تصریح جاری ہوگی۔ واضح رہے کہ عازمین حج کی رجسٹریشن کے لیے تجرباتی طور پر وزارت نے اپنی ویب سائٹ پر سروس کا آغاز کر دیا ہے، جسے اب تک 10 لاکھ لوگوں نے وزٹ کیا ہے۔ بیرون ملک سے آنے والے عازمین حج کے لیے ضابطوں کا اعلان کر دیا گیا۔ سعودی محکمہ ہوابازی نے بیرون ملک سے حج فلائٹس پر آنے والے مسافروں کے لیے سعودی عرب میں داخلے کے ضابطوں کا اعلان کر دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمے نے نئے ضابطوں سے تمام فضائی کمپنیوں اور حج جو مشنز ہیں اس کو آگاہ کر دیا ہے۔ محکمے نے کہا کہ بیرون ملک سے فریضہ حج ادا کرنے کے خواہشمند مسافر کی عمر 65 سال سے کم ہونی چاہیے۔ محکمے نے کہا ہے کہ وزارت صحت سے منظور شدہ ویکسین کی تمام خوراکیں مکمل ہونی چاہیے۔ اسی طرح بیرون ملک سے آنے والے عازمین حج کے لیے ضروری ہے کہ PCR جو سرٹیفکیٹ ہے وہ پیش کریں اور جو سفر سے 72 گھنٹے پہلے کا ہو۔ محکمے نے تمام ایئر لائنز کو آگاہ کر دیا ہے کہ حج فلائٹس پر آنے والے عازمین کے لیے ضابطوں کی پابندی کرنا ضروری ہے۔ ایسا نہ کرنے والی ایئر لائنز کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ مکہ میونسپلٹی کے 260 تفتیشی دورے، 4 دکانیں سیل کر دی گئیں۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے گزشتہ ہفتے کے دوران مرکزی علاقے کے علاوہ شہر بھر میں 260 چھاپے مارے، جبکہ 4 دکانوں کو سیل کر دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق بند کی جانے والی دکانوں میں ضابطوں کی سنگین خلاف ورزیاں ہو رہی تھیں۔ میونسپلٹی نے کہا زائرین حرم کے علاوہ رہائشیوں کی صحت اور سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے تفتیشی دورے جاری رہیں گے۔ بات کرتے ہیں سعودی عرب کے کورونا کے کیسز کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے سعودی عرب میں کورونا کے کیسز بڑھ گئے، 775 کیسز کی تصدیق۔ سعودی وزارت صحت نے کہا کہ جمعرات کو کورونا کے 775 کیسز رجسٹر ہوئے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کورونا کا شکار ہونے والے مریضوں کی کل تعداد بڑھ کر 7,69,423 ہو گئی ہے۔ وزارت نے کہا گزشتہ دن 568 مریض شفایاب ہوئے، جبکہ 1 مریض ہلاک ہوا۔ شفایابی حاصل کرنے والے مریضوں کی کل تعداد 7,53,407 ہو گئی ہے، جبکہ ہلاک ہونے والوں کی کل تعداد 9,151 ہے۔ وزارت نے کہا کہ ملک کے مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج 78 مریضوں کی حالت نازک ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 52 روپے 15 پیسے، STC پے دے رہا ہے 51 روپے 98 پیسے، تحویل الراجی 52 روپے 16 پیسے، ویسٹرن یونین 52 روپے 13 پیسے، منی گرام 52 روپے 38 پیسے اور ٹیلی منی 52 روپے 32 پیسے دے رہا ہے۔ اگر ہم بات کرتے ہیں انڈیا کے لیے، تو انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 20 روپے 39 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 20 روپے 45 پیسے اور تحویل الراجی دے رہا ہے 20 روپے 50 پیسے۔ اور اگر بات کرتے ہیں ہم ویسٹرن یونین کی، تو ویسٹرن یونین دے رہا ہے 20 روپے 37 پیسے اور منی گرام 20 روپے 35 پیسے دے رہا ہے۔ اگر ہم بات کرتے ہیں بنگلہ دیش کی، تو بنگلہ دیش کے لیے دے رہا ہے تحویل الراجی 23 ٹکا 62 پیسہ، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 23 ٹکا 50 پیسہ، منی گرام دے رہا ہے 23 ٹکا 41 پیسہ۔ اور اس کے علاوہ یہ تھا اب تک کا ریال کا۔ اور اس کے علاوہ ہم مزید خبریں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس کے لیے آپ ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔